Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद है लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. ख़वातीन बहुत सारी कह रही थी और बहुत सारे लोग कह रहे थे जो फॉलोअर्स हैं कि आप डकी के हवाले से बताएं, एस्ट्रोलॉजी के हवाले से बताएं. सहर याद के हवाले से मैंने आज का ब्लॉग जो अपलोड किया उसके हवाले से ये भी कहना था कि सहर जो है वो अब लाइव आना स्टार्ट हो गई है. अब अल्लाह खैर करे और वो भी आ रही है रजब के साथ. सो जी किसी बड़े ने कहा था कि अपनी ना, मुझे जब मैं छोटी थी तो अम्मा ने अब्बा ने कहा था कि बेटा अपनी सोहबत जो है ना वो अच्छी रखना. अगर अच्छी सोहबत रखोगे तो अच्छे लोग आइडियाज़ देंगे, अच्छे लोगों से मुलाकात होगी और आपकी रिप्यूट भी बहुत ज़्यादा जो है ना इस चीज़ पे काउंट करती है. अगर आप बुरे लोगों से सोहबत रखेंगे तो बुरी चीज़ें सीखेंगे, बुरी रिप्यूट होगी और लोग भी आपको उस हिसाब से जज करेंगे जिस हिसाब से आपके दोस्त होंगे. तो जी सहर याद आ चुकी है लाइव. अब आपको पता है सोशल मीडिया में लाइव आ जाए या तो फिर आप यूट्यूब पे वीडियोस बना लें. ये दोनों काम जो हैं ये अर्निंग का प्लेटफॉर्म है तो सही, लेकिन ये है कि इसमें इज़्ज़त भी बहुत ज़्यादा जाती है. तो इंसान को सोच समझ कर व्लॉग बनाना चाहिए और सोच समझ कर बात करनी चाहिए. यहाँ पे जी डकी भाई के हवाले से बात करेंगे. अनूप जतोई की तलाक हो रही है डकी से और डकी जो है वो अब पता नहीं कब जेल से बाहर आएगा. और बाबा जो डकी का दोस्त था उसको फ़ौरन रिहाई मिल गई. डकी को क्यों नहीं रिहाई मिली? डकी कहाँ है, कहाँ पर छुपा हुआ है? और डकी के ऊपर क्या इतना बड़ा केस हो गया था? बाकी भी यूट्यूबर्स थे जो कि इस चीज़ में मुलव्वस थे लेकिन अभी तक से एस्ट्रोलॉजी नहीं पकड़ी गई. तो ये सारे सवालों के जवाब मिलेंगे. डकी ने स्टार्ट से ही अपने जो वकील हैं उनको चेंज करते रहे. डकी साहब ना स्टार्ट से ही कभी एक वकील रख लिया, कभी दूसरा वकील रख लिया. मतलब उनको अपने वकीलों में ना एतबार नहीं था. उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने वकीलों को चेंज करना शुरू कर दिया. शायद इसी वजह से भी वो थोड़ा सा जेल की सलाखों के पीछे है और मतलब उनकी रिहाई मुमकिन नहीं है. यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि गैम्बलिंग की ऐप जो है जब चूँकि सब ने प्रमोट किया, डकी ने भी प्रमोट किया. अब डकी क्यों पकड़ा गया और बाकी क्यों नहीं पकड़े गए? दुश्मनी जो होती है ना, किसी के साथ दुश्मनी करना, किसी के बारे में मतलब किसी को पकड़वाना, किसी को जेल करवाना, ये तमाम चीज़ें डकी का पास्ट ये रहा है. डकी ने बहुत ज़्यादा बदला ब्रदर्स के साथ दुश्मनी की. फिर उनके जो बाकी घर वाले थे वो डर के मारे जो है वो बाहर के मुल्क शिफ्ट हो गए. आप ये देखें क्या वो आलम होगा कि जब डकी जो है मतलब कहा यह जाता है बदला ब्रदर्स की तरफ से. देखिए जिसके ऊपर बीती है ना वही बता सकते हैं. तो उसने ये कहा था कि भाई डकी ने मेरे माँ बाप को डराया, धमकाया, गुंडे भेजे हमारे घर में और बहुत सारी चीज़ें हुई जिसकी वजह से मुझे मुल्क को छोड़ना पड़ा. अब बदला ब्रदर्स जो ये एक यूट्यूब चैनल है वो अब बाहर है. अब मैं ये शॉर्टी से नहीं कह सकती कि ये उन्हीं का ही काम है, लेकिन डकी के जो मुखालिफ हैं, डकी के जो हेटर्स हैं, डकी के जो दुश्मन हैं वो कुछ ज़्यादा बड़े हैं और उन्होंने ये ठान ली है कि डकी को जेल से रिहाई नहीं होनी चाहिए, नहीं मिलनी चाहिए. इसको जितना तड़पा सकते हैं तड़पाएं. अब ये ज़राए कह रहे हैं, मुझे नहीं पता कि इसमें कितनी सदाकत है कितनी नहीं है, लेकिन जो डकी ने पहले पंगे ले लिए थे, पहली दुश्मनियाँ ले ली थी, वो अब उसके आगे आ रही. अब जो डकी के जो वकील हैं, अब जो उन्होंने करवाया, उनका ये कहना है कि डकी को अपने सारे सोशल अकाउंट्स को बंद करना पड़ेगा, मतलब कि ब्लॉक करना पड़ेगा. उनको यूज़ नहीं करना जो है वो उसको अलाउ अभी तक पाकिस्तान में. जो NCCI वाले हैं उनका भी यही कहना है कि डकी जो है और अनूप जतोई जो है, क्योंकि दोनों मुलव्वस हैं इस चीज़ में, तो इनके सारे जितने भी सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं वो सारे के सारे ब्लॉक हो चुके हैं, बंद हो चुके हैं. अभी ना तो वो ब्लॉकिंग करेंगे, ना तो वो कोई सोशल मीडिया पे कोई एक्टिविटी करेंगे और ना ही अनूप जो है कोई सोशल मीडिया पे एक्टिविटी करेंगे. अनूप जतोई ने अपने पिछले सारे के सारे जितने भी उसके चीज़ें थी, जितनी भी उसकी अपलोडिंग चीज़ें थी जिनमें उसने कोलैबोरेशन वीडियोस बनाई हुई थी, सारी की सारी अनूप ने प्राइवेट नहीं की है, उसने सारी डिलीट कर दी. वो डिलीट इसलिए की है क्योंकि उसको उसके वकील ने और जो हमारे अदारे हैं उन्होंने जो है ये हुक्म दिया कि भाई आपने ये तमाम चीज़ें करनी है और उन्होंने उसकी तामील करते हुए वो तमाम चीज़ें ख़त्म कर दी. अब जो रूमर्स फैल रहे हैं कि अनूप जतोई की डकी के साथ तलाक हो जाएगी, नो डाउट बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है उन दोनों के घरों में, अनूप के भी घर में और डकी के घर में भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा हो रही हैं. और वो मतलब बहुत ज़्यादा जो है वो तगदो कर रहे हैं कि डकी को जो है वो रिहाई मिल जाए, डकी जो है वो रिहा हो जाए. लेकिन केस जो है वो बढ़ता चला जा रहा है और से और जो है वो चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं जो कि इस केस को मजबूत बना रही है NCCI के हक़ में.
اب یہاں پر کہا جاتا ہے کہ رجب کیوں نہیں اور سسٹرالوجی کیوں نہیں، جبکہ سسٹرالوجی کے اوپر بھی FIR جمع ہو چکی ہے، ان کو بھی چلان بھیجا جا چکا ہے، اور وہ ابھی تک جیل کی سلاخوں کے پیچھے کیوں نہیں؟ جسٹ بیکاز آف جو ان کا وکیل ہے اشفاق علی اشفاق سوری، جو ان کا وکیل ہے علی اشفاق، بہت ہی جانے مانے وکیل ہیں، بہت ہی میچور وکیل ہیں، اور وہ جس طرح سے کہیں گے رجب اس طرح سے کرے گا، اور وہ جس طرح سے کہیں گے تو سسٹرالوجی اس طرح سے کرے گی، ان دونوں کا ایک ہی وکیل ہے۔ اب میں آپ کو یہاں پہ بتا دوں کہ رجب جو ہے چونکہ وہ پہلے چلا گیا تھا ملک سے باہر، اب وہ آئے گا تو اس کو پکڑے گی NCCI، اور ویسے بھی جو انٹرپول کے ذریعے اس کو بلانے کی تیاریاں بالکل جاری ہیں۔ اب جب اقرا جو ہے، اقرا کا یہ سین تھا کہ ان کو بیبی کی وجہ سے تھوڑا سا جو ہے اکوموڈیٹ کیا گیا تھا، بیبی کی وجہ سے تھوڑی سی ریلیکسیشن دی گئی تھی، مسئلے اس گھر میں بھی ہیں، مسئلے رجب کے پاس بھی ہیں، رجب کے گھر میں بھی ہیں، لیکن وہ آپ کو ولاگنگ کے تھرو دکھا نہیں رہے ہیں، بتا نہیں رہے ہیں کہ ہاں بھی یہ مسئلہ ہے ہمارا، یا وہ NCCI کو اور وکیل کو سائڈ پہ کر کر اپنی ولاگنگ کر رہے ہیں۔ یہاں پر جی میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اقرا اور جو انیب ہے، ان کے جتنے بھی راستے تھے، مشکل راستے تھے، وہ ختم ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اب یہ اللہ جانے کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا، اور بہت زیادہ مسئلے مسائل تھے، لیکن وہ ختم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں NCCI والوں کی طرف سے۔ لیکن یہاں پر میری اپیل ہے NCCI والوں سے اور باقی جو ہمارے دفاعی ادارے ان تمام سے، کہ رجب سے بھی اور اقرا جو سسٹرالوجی کی ہے ان سے بھی جو ہے ڈکی جیسا بدلہ لیا جائے۔ خدا را میں آپ سے یہی کہوں گی کہ ڈکی ہی صرف کیوں، اگر ڈکی کو سزا مل رہی ہے، جو کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ملنی چاہیے، آپ ملک کے ساتھ غداری کر رہے ہیں، ملک کے دشمنوں کے ساتھ ہاتھ ملا کر آپ ملک کے لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں کہ آپ ایسی ایپ جو ہے وہ استعمال کریں، اور لوگوں کا کروڑوں روپیہ جو ہے اس ایپ پہ لگ چکا ہے اور وہ گمراہی کے راستے پہ جا رہے ہیں، تو اقرا نے بھی وہ کام کیا اور رجب نے بھی وہ کام کیا۔ تو میں NCCI والوں کو اور باقی تمام مریم نواز صاحبہ کو یہی کہنا چاہوں گی کہ کائنڈلی ان دونوں کو بھی سزا دی جائے، اور باقی تمام یوٹیوبرز جو دیگر یوٹیوبرز ہیں جن کے خلاف آپ لوگوں نے کارروائی کرنی تھی اور کر رہے ہیں، نو ڈاؤٹ اب پاکستانی ادارے بہت زیادہ جو ہے وہ مضبوط ہو چکے ہیں، اور وہ اب کسی کی نہیں سنتے ہیں، تو پلیز ان کی بھی پکڑ جو ہے وہ لائی جائے۔ آگے ہم بلاگ میں اور بھی بہت ساری باتیں کریں گے، لیکن یہاں پر بلاگ کرتے ہیں ہم دی اینڈ۔ جو ٹکی ہے اور اروب ہے ان کی طلاق نہیں ہو رہی، کیونکہ اروب جو ہے وہ ٹکی سے بہت زیادہ پیار کرتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ٹکی نے اروب کی جو شاہانہ لائف ہے اس میں کوئی کمی نہیں چھوڑی ہے۔ وہ دونوں میاں بیوی ورلڈ ٹور کرتے رہے ہیں، کبھی کہیں تو کبھی کہیں، اور ابھی بھی انہوں نے جانا تھا لیکن وہاں پر پکڑ ہو گئی ان کی، اور ابھی وہ بچ نہیں پا رہے ہیں۔ اب پتہ نہیں کتنا عرصہ جو ہے وہ ٹکی جو ہے وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے رہے گا، کیونکہ ٹکی کے دشمن جو ہے وہ اب سامنے آ چکے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ اس کو بس رہائی نہیں ملنی چاہیے، اس نے ہمارے ساتھ بہت برا کیا۔ اب برا کیا کیا ہے وہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، اب مجھے نہیں پتا کہ یہ وہی بدلہ بردرز ہیں جنہوں نے بدلہ لیا ہے، یا پھر کوئی اور بھی ہیں جو کہ ٹکی کے بہت زیادہ اور بہت بڑے دشمن ہیں۔ تو یہاں پہ کہتے ہیں کہ دشمنی کسی سے نہیں لینی چاہیے، ہمیشہ ہنسی خوشی جو ہے وہ اپنا کام کرنا چاہیے۔ تو یہاں پہ کہتے ہیں بلاگ کا دیا، انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملیں گے۔ ڈو رائٹ، ڈو یور کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین سے۔ اللہ